वेलकम बैक नाज़रीन गालबोल जो सिलसिलो जारी है मोहम्मद अबू बकर साहब असां गॾु मौजूद आहिनि MQM जा मेंबर क़ौमी असम्बली आहिनि रहनुमा आहिनि उन सां गालबोल करे रहियासीं जेको आर्मी चीफ जो फ़ैसिलो थियो गुज़िरियल हफ़्ते ऐं वॾो अहम फ़ैसिलो थियो इन मामले ते गालबोल करे रहिया आहियूं। हाणे जीअं त ब्रेक खां पहिरीं असां गालबोल कईसीं त तहरीक इंसाफ़ जो हाणे हिन फ़ैसिले खां पोइ मुस्तक़बिल छा हूंदो त अबू बकर शाह सियासी पार्टी सां मुंहिंजो तालुक़ु आहे त सियासी ओपिनियन बि वठंदासीं। अब वो सब पॉलिटिकल ओपिनियन देंगे ना, आम आदमी तो शायद दूसरे नजरिए से होते हैं। तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या होगा अब इस फैसले के बाद, जो शायद उन्होंने उम्मीदें लगा के रखी हों, जो क्यास और आएंगे आप कह रहे हैं वो तो पूरी नहीं हुई, तो अब उनका मुस्तकबिल क्या है? अब वो जेन्युइन सियासी पार्टी के तौर पे काम करेंगे? देखें, जहाँ तक सियासी पार्टी के हवाले से बात है तो डेमोक्रेसी के अंदर हदफ जो है ना सिर्फ इख्तिदार की कुर्सी नहीं होती। जो लोग अपोजिशन में बैठते हैं वो भी डेमोक्रेटिक प्रोसेस का हिस्सा होते हैं। तो और जिन लोगों ने बाज़ इंतखाबात में बाइकाट किया या हिस्सा नहीं लिया, बाद में उनको एहसास हुआ कि हमने ये गलती की है। तो मैं समझता हूँ कि उनके पास एक बड़ी तादाद थी पार्लियामेंट के अंदर, ये अगर अपोजिशन में चले गए थे तो अपोजिशन में बैठते। अब आप सजेस्ट करें कि वापस आ जाएं असेंबली में? मैं तो कहता हूँ इनको तो चीफ जस्टिस ने भी एक मौका दिया था कि जाएं और जाकर असेंबली जो है वैसे तो देखिए ना, अभी मैं इसलिए नहीं कह सकता हूँ कि ऑडियो लीक्स भी आगे ख्वाजा आसिफ की 10 इसको अभी एक्सेप्ट करो इस्तीफे, 10 उसके करो ताकि ये असेंबली से इनकी अक्सरियत खत्म करें। नहीं, अभी जैसे जो इस्तीफे इनके मंजूर हुए थे और उसके ऊपर ज़मनी इंतखाबात हुए, उन ज़मनी इंतखाबात में आप देखें कि डेमोक्रेसी क्या कहती है। डेमोक्रेसी ये कहती है कि एक सीट के ऊपर एक नुमाइंदा है, इलेक्शन लड़े, इलेक्शन जीते और इलेक्शन जीतने के बाद अवाम उस पर एतमाद कर रही है, अवाम उसे वोट दे रही है। सीटें जितनी उन्होंने निकाली इससे तो ये जाहिर होता है ना कि अवाम अभी भी पीटीआई पे एतमाद कर रही है। देखें, अवाम एतमाद कर रही है लेकिन ये अवाम के एतमाद को ठोकर मार रहे हैं ना, और ये अवाम के एतमाद को धोखा। अवाम इसलिए तो नहीं वोट देती कि आप वोट लेने के बाद असेंबली में ना जाएं फिर इस्तीफा दे दें। लेकिन जब कोई इंतखाब होता है, वो ज़मनी हो या जनरल इंतखाब हो, उस इंतखाब के अंदर जो कैंडिडेट का पैसा खर्च होता है, जो पार्टी का पैसा खर्च होता है, वो तो होता ही होता है। उसके साथ साथ हुकूमत के बाद ठीक ठाक पैसा खर्च होता है। इलेक्शन कमीशन को काफ़ी फंड दिया जाता है, वो फिर तमाम प्रोसेस करते हैं। तो पाकिस्तान जो पहले ही माशी बहरान का शिकार है, पाकिस्तान जो पहले ही बहुत ज़्यादा मकरूज़ है, पाकिस्तान जैसा मुल्क बार बार के इलेक्शन का तहम्मुल नहीं हो सकता, मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आपके यहाँ लोग बेरोज़गारी से अपनी जानें दे रहे हैं, आपके यहाँ जो बेरोज़गारी की वजह से क्राइम बढ़ता चला जा रहा है, सैलाब आया हुआ है, पूरा आधा सिंध डूबा हुआ है सैलाब के अंदर। ऐसे मौके पर आप समझें कि इलेक्शन की बात होती है। इलेक्शन तो जब होगा ना कि जब वहां के लोग वोट देने की पोजीशन में रहे। जो पूरा का पूरा गांव आपका जो है ना पानी के अंदर डूब गया है, सारे लोग जो है ना इधर उधर, कोई स्कूलों में रह रहे हैं, कोई किसी जगह टेंट लगा से। आपने ये बात की, मेरा एक सवाल है, MQM ने उन सलाम मुतासरीन के लिए क्या किया शहरी इलाकों को छोड़ के? देखिए, MQM की तो ये तारीख है कि पाकिस्तान में जब भी कभी कहीं पे भी डिजास्टर हुआ तो मैं ये बात बड़े फख्र से कह सकता हूँ कि जितना आगे बढ़कर सियासी जमातों में से MQM ने लोगों की खिदमत की। गाँव के नाम बता देता हूँ। देखें, मैं तो पहले बात करूंगा जो कश्मीर में ज़लज़ला आया था, शायद उस जगह तक और कोई नहीं पहुंचा था जहां हम पहुंचे। मैं खुद उसके अंदर शामिल था और पाकिस्तानियत की बात कर रहा हूं और पाकिस्तानियत की बात कर रहा हूं। सिंध हो, पंजाब हो, कश्मीर हो। सिंध के अंदर अभी जो सैलाब आया है तो हमने वहां पे कराची में कैंप लगाया, वहां पे हमने डोनेशन जमा किया, वहां पे हमने राशन जमा किया, वहां पे हमने जो भी अजनास था और वो सारे सिंध भेजे हमने। ऐसा नहीं है कि वो हमने कराची में इतना हमने सामान, मकसद हमारा इस वक्त मेरे टाइम का मिनिस्टर है फैसल सब्जवारी भाई। फैसल सब्जवारी भाई बाकायदा ट्रक्स लेके मुख्तलिफ इलाकों में गए। देखें हमारा डोमेन महदूद है ना, जहां हम जा सकते थे, जहां आसानी से पहुंच सकते थे, क्योंकि वहां जब फैसल भाई लेके गए तो वहां आगे जाने का कोई रास्ता नहीं था। फिर वो सामान उनके पीपल्स पार्टी ने आपका साथ नहीं दिया इमदादी सामान पहुंचाने में? नहीं, पीपल्स पार्टी भी नहीं कर सकती थी, इसलिए कि जहां पानी था, आप देख रहे होंगे वहां पे रेस्क्यू कर रही थी, फौज कर रही थी, रेंजर्स के जवान उतरे हुए कह रहे हैं कि आजाद कश्मीर के ज़लज़ले में पहाड़ों पे चढ़ गए, आपने पानी क्रॉस करके नहीं था ना उस
طرح سے فیسیلیٹیشن نہیں تھی. آپ نے عوام کا رد عمل بھی دیکھا ہوگا, عوام کے گئے تھے نا پیپلز پارٹی کے نمائندے, پیپلز پارٹی سے مایوس ہوئے تو آپ لوگ اپنا کریڈٹ ہم نے اپنے حصے کا کام, جتنا حصہ برائے جسہ ہوتا نا, جتنی ہماری کیپیسٹی, ہم سندھ گورنمنٹ کے اندر اتحادی نہیں تھے. ابھی ایک ریلیشن شپ قائم ہوئی, لیکن 2 وزیر ہمارے. سیلاب تو ریلیشن شپ کے بعد آیا ہے. ہاں نہیں, ریلیشن شپ تو ابھی قائم تھے, اتحاد تو قائم تھا, سیلاب آ چکا تھا. نہیں ابھی آیا سیلاب. نہیں, اس کے بعد ریلیشن شپ. آپ دیکھیں اپریل میں تو آپ لوگوں کا اتحاد ہوا ہے, سیلاب تو جون جولائی میں آیا, اگست میں آیا ہے. نہیں, سیلاب تو پہلے آ چکا تھا اور اس کے لیے ہم کام کر رہے تھے, اور ہم نے اپنے مل کے کوارڈینیشن کر سکتے تھے. اب پیپلز پارٹی کا اپنا ایک طریقہ کار ہے کام کرنے کا. ظاہر سی بات ہے وہ وہاں کے اسٹیک ہولڈر ہیں, وہاں پہ ان کی حکومت ہے, وہاں پہ وہ ایز اے پرائم منسٹر. اس حوالے سے ہم اپنے طور پہ کام کر رہے تھے, اور اپنے طور پہ ہم نے جتنا ہم سے ہو سکا وہ ہم نے جا کے مدد کی ہے, اور اپنے بساط سے بڑھ کر ہم نے مدد کی ہے, ایسا نہیں ہے. اور ہم انسانیت کی خدمت کے اوپر ہم نہ زبان کی تفریق کرتے ہیں, نہ قومیت کی تفریق کرتے ہیں. ہمیشہ سے رہا, بلوچستان میں ماضی میں سیلاب آیا تھا, ہم نے لاکھوں نہیں کروڑوں کی. اس کے بعد سندھ کی عوام پہلی دفعہ بڑی مایوس ہوئی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ نہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے مدد آئی, ہمارے تک نہیں پہنچی, نہ سیاسی پارٹیوں نے مدد کی, شہری علاقوں میں ہم تک نہیں پہنچی. آج بھی سندھ کے گاؤں دیہات میں جائیں تو وہاں پہ گھر ٹوٹ کے تباہ برباد ہو گئے, کسی نے مدد نہیں کی. نہیں دیکھیں, آج میں ایک میٹنگ میں تھا اور وہاں میں نے سوال کیا, فورن افیئرز کا میں ممبر بھی ہوں, اسٹینڈنگ کمیٹی کا. تو فورن افیئرز کا ہم نے ان سے سوال کیا کہ بین الاقوامی سطح پہ ہمیں کتنے امداد ملے. تو 400 کچھ بلین کا ہے, جس میں اجناس بھی ہے, دوائیاں بھی ہیں, ٹینٹ ہے. وہ پہنچی کیوں نہیں وہاں تک؟ وہ پہنچی ہیں, پہنچ رہی ہیں. اب یہ تو نہیں, ایسا نہیں ہے, وہ کسی کے پاس نہیں ہے. دیکھیں لوگوں کا یہ, یہاں تک کہہ رہے کہ ابھی تک پانی نہیں نکالا گیا. دیکھیں لوگوں کا جہاں تک ابھی ریسنٹلی 7 میں جو حادثہ ہوا, وہ پانی کی وین اس پانی میں ڈوبی ہے سیلاب کے, تو پانی نہیں نکلا تو ڈوبے. اور وہ علاقہ مناز علی شاہ کا وزیر اعلیٰ کا ہے جو آپ کے اتحادی ہے. اس کی مانیٹرنگ کون کر رہا ہے؟ فیڈرل گورنمنٹ. اور فیڈرل گورنمنٹ دے رہا کسے؟ سندھ گورنمنٹ کو. اب یہ میکانزم سندھ گورنمنٹ کے پاس ہے, تو ہم نے مطالبہ کیا ہے, ہم نے مطالبہ کیا, اور آج بھی ہم نے کہا ہے کہ ابھی بھی کچھ شپس جو ہے نا وہاں پہ کیپیٹی کے اندر, مقصد وہ دوائیاں جیسے آ رہی ہیں, ٹینٹس آئے ہیں, مچھردانی آئی ہیں, اور وہ دیا گیا ہے. اب جو دوسرا فیس, میں اس لیے آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں کہ ایک طرف تو آپ اس اتحادی کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں, یا تو آپ مطالبہ کریں, یا تو آپ کہیں نہیں پہنچی. اگر پہنچی ہے تو پھر کہاں پہنچی؟ عوام تو بول رہی ہے نہیں پہنچی. نہیں, یہ سوال تو پیپلز پارٹی سے کرنے کا ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی آپ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے, پارلیمنٹ میں بیٹھے, آپ عوامی نمائندے, آپ سے پوچھیں گے. ہماری سندھی چینل سندھ کے لوگ دیکھ رہے ہوں گے, وہ پوچھیں گے کہ ابوبکر صاحب ایم کیو ایم سے ہیں, وہ کیوں نہیں پوچھ رہے پیپلز پارٹی سے؟ ہم پوچھ رہے ہیں. ابھی پچھلے دنوں اسمبلی کے اندر سیشن تھا, اور اسپیکر نے 2 دن صرف فلڈز کے اوپر اس نے کہا کہ بحث ہوگی, اور اس میں ہم نے کھل کر بات کی کہ جناب فلڈز کے متاثرین کے جو ہم ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں, وہاں سے یہ جو فیڈ بیک ہمیں مل رہا ہے, اور جس طرح سے لوگ مطمئن نہیں ہیں, اور ہم ٹی وی پہ اور یہ بھی دیکھ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی کے بہت سارے رہنما گئے تو پبلک کی طرف سے ناراضگی کا اظہار کیا. ٹی وی اسکرین آپ مطالبہ کریں گے کہ فلڈ کے حوالے سے جو بھی ریلیف فنڈ آیا اس کا پراپر آڈٹ ہونا چاہیے, جیسے آپ این ایف سی کا کہتے ہیں, مطالبہ کہتے ہیں, اس کا آپ مطالبہ کریں گے؟ بالکل کروں گا میں. دیکھیں یہ ان کا حق ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ جو چاہے وہ فورن ایڈ ہو, چاہے وہ این جی اوز نے کیا یا سیاسی جماعتوں نے کیا, مستحقین تک چونکہ وہ انہی کے نام پہ جمع کیا ہے, وہ اجناس ہو, پیسے ہوں, تو جس کا جو حق ہے, جس نام پہ آیا, ان تک پہنچنا چاہیے. یہ ہمارا قانونی ایک بحیثیت عوامی نمائندے کے, اور اخلاقی اور اسلامی, کیونکہ اس کی پکڑ پھر اللہ تعالیٰ کے پاس بھی ہوگی. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اگر اس کے اندر کہیں پہ بھی بددیانتی کر رہے ہیں, تو دنیا اور آخرت دونوں میں پھر وہ جواب دہ ہوں گے. اب دوسری بات ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ آج ہی میری بات ہوئی ہے, فورن سیکٹری وغیرہ سارے بیٹھے ہوئے تھے, تو انہوں نے کہا کہ اب ہم ریہیبلیٹیشن کی طرف جا رہے ہیں, یعنی کہ اب جو ان کے مکانات ٹوٹے ہیں اور جو ان کا نقصان ہوا ہے, چھت گر گیا ہے, یہ تو اب ہماری کوشش ہے کہ ہم ان کو ریہیبلیٹ. اس پہ بھی بات ہو رہی ہے, کچھ باہر کے جو ادارے ہیں کچھ لونز بھی دیتے ہیں, تو اس پہ بھی بات ہوئی ہے کہ اس کو کس طرح سے میکینزم بن رہا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پورے پاکستان کی ذمہ داری ہے, وہ حکومت ہو یا اپوزیشن ہو. جو سیلاب زدگان مصیبت میں ہیں, پریشانی میں ہیں, ان کا پوری زندگی کی کمائی چلی گئی. صرف سندھ میں نہیں, بلوچستان کے اندر گیا میں, بلوچستان کے اندر کچھ علاقے تو ایسے ہیں کہ ان کے پاس جو ان کا ذریعہ معاش
तलाश है वो मवेशी है। 5 लाख से ज़्यादा तो सिर्फ मवेशी जो है ना बलूचिस्तान के बह गए हैं। तो बड़ी सूरत हाल ख़राब है। उनके लोग भी थे, तो इंशाअल्लाह ताला उस पर मैकेनिज़्म बन रहा है। और जो आ रहा है, आपकी बात से मैं इत्तफाक करता हूँ कि कोई पैसा हो वो हुकूमत पाकिस्तान दे या एड की सूरत में आया कहीं से। चाइना मज़ीद अभी दे रहा है, चाइना इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहा है। अमेरिका से भी आया है, यूरोपियन यूनियन से भी आया है, कहीं पे किसी ने कुछ किया है। UAE ने बड़ा उसमें हमें सपोर्ट किया है, सऊदी अरब ने बड़ा सपोर्ट किया है बरादर मुल्कों में। तो मैं समझता हूँ कि ये काम जारी है, और इसमें चूंकि बहुत बड़ा डिजास्टर हुआ है तो आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि किसान बहुत परेशान है, उनकी जमीनें। ब्रेक के बाद कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि अब MQ का सियासी हरीफ कौन है सिंध में, ये जरूर बात करेंगे। ब्रेक था, तो ब्रेक का मुकाबला जारी रखना।